अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने इंग्लिश की 9 क्लास की ग्रेड 9 की सीरीज स्टार्ट की हुई है जिसका टाइटल है आज यूनिट 6 है और जिसका टाइटल है द काइट रीजन एंड पाकिस्तान, काइट का तस्वुर और पाकिस्तान। हमारा सेकंड पैराग्राफ है आज। और मैं आपको स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि हमने टाइम स्टैम्प्स ऐड कर दिए हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के बॉटम सेक्शन में और वीडियो के बॉटम में भी शो हो रहे होंगे और कमेंट सेक्शन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी ऐड कर दिए। आप इसको डायरेक्टली जंप कर सकते हैं। ठीक है, तो एज़ यूजुअल चलते हैं। मैं आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगा कि आप एक दफ़ा इसकी स्क्रीनशॉट ले लें। ठीक है, ए डी जे का मतलब है एडजेक्टिव, एन का मतलब है नाउन और वी का मतलब है वर्ब। ठीक है, और अब हम इसे एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। एंटायर, कंप्लीट, होल। अच्छा, मैंने बता दिया कि आपको ये वर्ड्स दिए हुए हैं, इन वर्ड्स के अंग्रेजी में मुताबिक अल्फाज दिए हुए हैं, इन वर्ड्स के उर्दू में मतलब दिए हुए हैं। ठीक है, अब हम इसे एक दफ़ा पढ़ लेते हैं। एंटायर, कंप्लीट, होल, पूरा, मुकम्मल। जर्नी, लॉन्ग ट्रैवलिंग, वॉयज, सफ़र। ग्रेट, वेरी लार्ज, ह्यूज, अजीम। स्ट्रगल, लेबर, एफर्ट, जिद्दोजहद। सेपरेट, इंडिपेंडेंट, अपार्ट, अलग, अलहदा। होमलैंड, मदरलैंड, बर्थ प्लेस, वतन। बेस, फाउंडेशन, एस्टेब्लिशमेंट, बुनियाद, असास। पिवट, हब, सेंटर, एक्सिस, महवर। यूनिटी, यूनियन, होलनेस, इत्तेहाद। वननेस, यूनिटी, होलनेस, सॉलिडेरिटी, यकजहती, वादत। अंडरस्टैंड, कंप्रीहेंड, ग्रास्प, समझना। टर्म्स, कंडीशंस, स्टिपुलेशंस, प्रोविजंस, इस्तिलाहात। बर्थ, बिगिनिंग। एमरजेंस, पैदाइश। affirm, declare, assert, confirm, तस्दीक करना। कल्चर, लाइफस्टाइल, सिविलाइजेशन, सकाफत। डिस्टिंक्टिव, यूनिक, डिस्टिंग्विश्ड, इम्तियाजी, नुमायाँ। आर्किटेक्चर, कंस्ट्रक्शन, स्ट्रक्चर, फ़न तामीर। सिविलाइजेशन, सोसाइटी, कल्चर, ह्यूमैनिटी, तहजीब। सेंस, मीनिंग, परसेप्शन, फीलिंग, शऊर, एहसास। नोमेनक्लेचर, टर्मिनोलॉजी, लेक्सिकन, वोकेबलरी, नाम रखने का उसलूब, निज़ाम तस्मिया। proportion, ratio, relative amount, तनासब, values, standard, morals, इक़दार, moral, lesson, principle, ethic, अखलाकी। legal, judicial, lawful, कानूनी। custom, ritual, tradition, रिवाज। codes, canons, ethics, ज़ाब्ते। aptitude, talent, ability, फितरी सलाहियत। tradition, practices, custom, रवायत। आउटलुक, पॉइंट ऑफ व्यू, एटीट्यूड, नज़रिया, नुक्ता नज़र। एम्बिशंस, एम्स, डिज़ायर्स, ख्वाहिशात, तमन्नाएं। ठीक है जी, अब हम चलते हैं जी अपने ट्रांसलेशन की तरफ। वैसे ट्रांसलेशन को ना थोड़ा सा अगर हम इस तरह से कर लें, डिवाइड ऐसे, तो मेरा ख्याल है ज़रा पढ़ा जाएगा। क्या ख्याल है? क्वेश्चंस को भी हम ऐसे कर लें अगर। ठीक है, अब हम इसको जूम इन भी कर सकते हैं तो हमें इशू नहीं है। अच्छा जी, the entire journey of the great leaders' struggle for a separate homeland for the Muslims of the subcontinent was based on the pivot of the Muslims' unity and the oneness as a nation. बरसगीर के मुसलमानों के अलहदा वतन के लिए अजीम रहनुमा की जद्दोजहद का सारा सफ़र मुस्लिम इत्तेहाद और कौम की वहदत के मरकज़ पर कायम था। ठीक है, He talked about Pakistan in such clear terms that even a common man could understand it. इन्होंने पाकिस्तान के बारे में ऐसी वाज़ेह इस्तिलाहात में बात की कि एक आम आदमी भी इसे समझ सकता था। ठीक है, अच्छा अच्छा अच्छा, यहाँ पे अब ये एक लाइन है जो यहाँ से स्टार्ट होती है और ये जाती है जी यहाँ तक। ठीक है, और हमने क्या किया है कि वी आर अ नेशन, क्योंकि ये इनका पूरा खिताब ये है कि वी आर अ नेशन
with our distinctive culture. اچھا ٹھیک ہے، یہاں اس کے ساتھ ہی یہ لائن مطلب ایکچوئل میں جو ان کا بیان کا جو مطلب ہے وہ یہ ہے، بیچ میں یہ اس طرح سے کہا کہ انہوں نے فرمایا، تو ہم نے کیا کیا، ہم اس کو سب سے پہلے لکھ دی، اس کی ٹرانسلیشن کر دی، اس کے بعد ہم نے اس کی ٹرانسلیشن کر دی، وی آر اے نیشن ود آر ڈسٹنکٹیو کلچر اینڈ سویلائزیشن، اس طرح. ٹھیک ہے، اب ذرا کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہے، کس طرح سے ہم نے کیا. اب پہلے میں انگلش پڑھ لیتا ہوں. وی آر اے نیشن ہی افرمڈ 3 years before the birth of Pakistan, with our own distinctive culture and civilization, language and literature, art and architecture, names and nomenclature, sense of values and proportion, legal laws and moral codex, customs and calendar, history and traditions, aptitude and ambitions. انہوں نے پاکستان کے قیام سے 3 سال قبل اس بات کی تصدیق کی. دیکھیں پہلے ہم نے اس کی ٹرانسلیشن کی، اس کے بعد کیا تصدیق ہوئی. اب ہم اس یہاں سے ٹرانسلیشن کرنے لگے. ہم اچھا ہم کہہ کے تو ساتھ ہی اس لائن پہ آ جاتے ہیں. ہم اپنی منفرد تہذیب و تمدن، زبان و ادب، فنون لطیفہ اور فن تعمیر، ناموں اور نظام تسمیہ، اقدار اور تناسب کے احساس، قانونی ضوابط اور اخلاقی اصولوں، رسم و رواج اور تقویم، تاریخ و روایات، صلاحیتوں اور امنگوں کے لحاظ سے ایک قوم ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس کی ایک خوبصورت سی ٹرانسلیشن بنتی ہے، بجائے اس کے کہ ہم انگریزی کی طرح ہم پہلے کہتے ہیں ہم ایک قوم ہیں، پھر یہ بیان کرتے، پھر لکھتے ہیں اپنی تہذیب و تمدن یہ وہ کے ساتھ. وہ ٹرانسلیشن کا مزہ نہیں ہے اردو میں. ٹھیک ہے، ایک مکمل ایک جو ہے نا کمپلیٹ سینٹینس اس طرح سے ہم نے بنایا اس کو. ٹھیک ہے، اس طرح سے آپ پروننسیشن کریں اس کی. اچھا آگے چلتے ہیں. ان شارٹ وی ہیو آر اون ڈسٹنکٹیو آؤٹ لک آف لائف. مختصر یہ کہ زندگی کے بارے میں ہم اپنا مخصوص زاویہ فکر رکھتے ہیں. ٹھیک ہے، اس کے بعد کوشچن ہے وائی ڈڈ دا قائد وانٹ دا وننس آف دا ہول نیشن. سوال، قائد اعظم پوری قوم میں اتحاد کیوں چاہتے تھے؟ He wanted so to make the whole nation strong and prosperous. قائد اعظم قوم کو مضبوط اور خوشحال بنانے کے لیے یکجہتی چاہتے تھے. ٹھیک ہے، اچھا یہ بھی ہو گیا. اب ہماری جو ہے نا یہ ہمارے میننگس رہ تو نہیں گئے تھے؟ کیا یہ ہم نے کر لی میننگس؟ ٹریڈیشن، پریکٹسز، کسٹم، روایت، آؤٹ لک، پوائنٹ آف ویو، ایٹیچیوڈ، نظریہ، نقطۂ نظر، ایمبیشنز، ایمز، ڈیزائرز، خواہشات، تمنائیں. ٹھیک ہے، آپ نے کل کا ہوم ورک کیا ہے؟ اگر نہیں کیا تو مجھے بتائیں، اگر کیا ہے تو بھی بتائیں. ٹھیک ہے، اور یہ ہے جی ہمارا ہوم ورک. میننگ اور سینونیمز آپ نے یاد کرنے ہیں. سینونیمز آپ جانتے ہیں ہمیں ایم سی کیوز میں آتے ہیں، اور اس کے بعد نے زبانی ٹرانسلیشن کرنی ہے، پھر اس کے بعد آپ نے ایک دفعہ اس کی ٹرانسلیشن لکھنی ہے، پھر اس کو آپ نے چیک کرنا ہے اور اس کی مسٹیکس نکالنی ہے، پھر ایک دفعہ آپ نے اور اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے، لکھنی ہے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ پھر آپ کو بولے گا نہیں. اور کوئی بھی سوال ہوا کامنٹ سیکشن میں ضرور پوچھے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.